मसीह में आप सबकी सलामती हो। मैं खुदा की खादमा सब जोसेफ युगांडा कंट्री से खुदा के कलाम के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। आइए हम खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे। मुकाशवा 3 बाब उसकी 5वीं आयत में लिखा है, जो गालिब आए उसे इसी तरह सफ़ेद पोशाक पहनाई जाएगी और मैं उसका नाम किताब हयात से हरगिज़ ना काटूंगा, बल्कि अपने बाप और उसके फरिश्तों के सामने उसके नाम का इकरार करूंगा। आमीन। अजीज़ों, हम यहाँ पर देखते हैं कि लिखा है कि जो गालिब आएगा मैं उसका नाम किताब हयात में से नहीं काटूंगा। इट्स मीन कि जब आपका नाम किताब हयात में लिखा जाएगा तो आपका नाम वहां से कट नहीं सकता, क्योंकि वो काटेगा नहीं उस किताब में से नाम। अब हमने देखना है कि किताब हयात में नाम किसका लिखा हुआ है। लोग कहते हैं हाँ जी हमारा नाम किताब हयात में लिखा जाएगा, जब हम मरेंगे तो हमारा नाम वहां होगा। तो मूसा ने जब ये बात कही कि खुदावंद अगर तूने इन लोगों को माफ़ ना किया तो तू मेरा उस किताब में से नाम काट दे, तो वो तो मरा नहीं था, उसका नाम किताब हयात में कैसे आ गया? वो किस बात पर ईमान लेकर आया था जिसकी वजह से उसका नाम किताब हयात में मौजूद रहा? इसी तरह शागिर्दों ने यीशु को क्या कहा कि देख हम तेरे नाम से बदरूहों को निकालते हैं, वो हमारी सुनती हैं। और खुदाम यीशु मसीह ने कहा कि इस बात पर तो फख्र मत करो, ये चीज़ें जो तुम कर रहे हो इस पर फख्र मत करो, बल्कि इस बात पे खुश हो कि तुम्हारा नाम आसमान पर किताब हयात में लिखा हुआ है, आसमान पर लिखा हुआ है। तो अब ये देखिए, इसका मतलब है वो भी जिंदा थे और जिंदा होकर वो उनके नाम किताब हयात में लिखे गए। तो अब इसमें अमालों का और उसमें पे तो कोई इसका असर नहीं है कि कोई अमाल की वजह से जो है ये हमारा जो है नाम किताब हयात में लिखा जाएगा, ऐसा नहीं है। बल्कि किताब हयात में नाम हमारा ईमान के वसीला से, जब हम जो गलबा हम पाते हैं वो है हमारा ईमान, क्योंकि हमने उस पर दुनिया पे हम जब गलबा पा जाते हैं तो वो हम ईमान के वसीला से पाते हैं, अपने अमालों के वसीला से नहीं पाते। पहली बात ये। दूसरी बात ये कि वो कौन सी किताब है। हमारे जो करीबी जो हमसाया जो लोग हैं, मज़हब के लोग हैं, वो कहते हैं कि जी उनका कॉन्सेप्ट ये है कि हमारे कंधों पे 2 फरिश्ते होते हैं, एक जो है वो नेक अमाल लिखता है, एक जो है वो बुरे अमाल लिखता है। अब ये कॉन्सेप्ट उनका है, लेकिन हम बाइबल के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे कि हमारा कौन सा कॉन्सेप्ट है, हम किस किताब, हम पे हमारी कौन सी किताब है जिसमें हम लिखा जाता है। तो पहली किताब मैंने आपको बताया कि हयात की किताब है। अब हयात की किताब कहाँ से आई? अगर हम थोड़ा पीछे चलते जाएं तो हम आदम के दौर में देखेंगे कि वहां पर एक दरख्त था जिसका नाम था हयात का दरख्त, और यहाँ हम देखते हैं कि किताब हयात की किताब है, यानी कि बुक ऑफ लाइफ। और वो वहां पर हम इटर्नल लाइफ के बारे में देखते हैं कि वो जो ट्री ऑफ लाइफ था वो कौन है, यानी कि यीशु मसीह, जो राह, हक और जिंदगी है, वही सच्चाई है, वही रास्ताबाजी है, वही हयात है, हयात का चश्मा है। तो जब वो ये सब चीज़ें हैं तो इसका मतलब हमारा कहीं ना कहीं इसका कनेक्शन जो है वो यीशु मसीह के साथ है। अब ये जो गलबा है जो पाया गया, जो हमारा ईमान है जिस पर हमने गलबा पाना है, ये बेसिकली गलबा किसने पाया? यीशु मसीह ने। इस दुनिया पर गलबा पाया यीशु मसीह ने। उसने कहा कि तुम परेशान मत हो, क्योंकि मैं दुनिया पे गलबा पा चुका हूँ। और अब हमने इस बात पर ईमान लाना है कि यीशु मसीह ने हमारी खातिर दुनिया पे गलबा पा दिया। अब हम देखेंगे कि ये किताब पे तो नाम लिखा जाएगा और मिटेगा नहीं, और जाहिर सी बात है किताब हयात में नाम लिख दिया गया, यानी हमेशा की जिंदगी में नाम लिख दिया गया। तो ऐसी कौन सी किताब है जो हम पर इल्जाम लगाती है? उसके लिए हम एक और हवाला देखेंगे। मेरे साथ निकाले इस्तिस्ना, उसका 31 बाब और उसकी हम 24 से लेकर 26 आयत तक पढ़ेंगे। और ऐसा हुआ कि जब मूसा इस शरीयत की बातों को एक किताब में लिख चुका और वो ख़त्म हो गई, तो मूसा ने लावियों से जो खुदावन के अहद के संदूक को उठाया करते थे कहा कि इस शरीयत की किताब को लेकर खुदावन अपने खुदा के अहद के संदूक के पास रख दो, ताकि वो तेरे बरखिलाफ गवाह रहे। आमीन। यहाँ पर हम देखते हैं कि मूसा को खुदा ने जो अहकामात दिए और जब वो 613 अहकाम लिख चुका एक किताब के अंदर। अभी हम उसकी बात नहीं कर रहे जो 2 तख्तियों की बात है, क्योंकि वो अहद के संदूक में थी जिसमें 10 अहकाम लिखे गए। उसके अलावा आसा था और मन था, जो खुराक थी, आसमानी खुराक, वो संदूक के अंदर थी। और लावियों के पास ये इख्तियार था कि वो उसको उठाया करते थे। तो खुदा ने मूसा से कहा कि तू अब इन तमाम अहकामात को जो मैंने दिए हैं इनको लिख दे। और फिर जब उसने ये लिख दिया तो उसने उस किताब को बंद किया
اور وہ کتاب جا کے صندوق کے بالکل پاس جا کے رکھ دی۔ اب وہ کتاب جو ہے وہ تاکہ ہمارے برخلاف گواہ رہے، اب وہ کیسے جو ہمارے خلاف رہے گی؟ جیسے ہی سردار کاہن، کیونکہ وہ پاک ترین مقام میں رکھا جاتا تھا، جیسے ہی سردار کاہن اندر آتا تھا برے کا خون لے کے سال میں ایک بار، تو وہ اس صندوق کے اوپر اس کو 7 بار چھڑکتا تھا تمام بنی اسرائیل قوم کی گناہوں کی معافی کے لیے۔ لیکن وہ کتاب جو تھی، اس 10 احکامات کو جو اندر موجود تھے، کیونکہ انسان جو ہے انہی 10 احکامات کو ہمیشہ ان سے ہی بغاوت کرتا ہے، انہی کا گنہگار ہوتا ہے، جو خدا نے اپنی ہاتھوں سے انگلیوں سے لکھا، انسان ہمیشہ ان کے برخلاف جاتا ہے، کیونکہ باقی کام تو ایسے تھے کہ اگر تم نے یہ کیا تو تم یہ قربانی دینا اور معافی ہو جائے گی، لیکن یہ ہمیشہ ہم انسان انہی 2 احکامات، انہی 10 احکامات پر جو ہے سے گنہگار ٹھہرتے ہیں۔ یہ 2 تختیوں پہ تھے، ایک پہ 4، یعنی کہ ان کو 2 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا گیا تھا، پہلے 4 خدا کے لیے اور باقی 6 انسان کے لیے، انسان سے منسلک تھے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہم انہی چیزوں میں گنہگار ٹھہرے۔ اب وہ کتاب جو ساتھ رکھی گئی ہے، جیسے ہی وہ شخص اندر آتا تھا سردار کاہن، حالانکہ وہ اپنی قربانی کر کے آتا تھا اپنے لیے اور اپنے گھرانے کے لیے، اس سال میں ایک بار پہلے وہ اپنے آپ کو پاک کرتا تھا اور پھر پاک ہو کر دوسرے لوگوں کے لیے قربانی اندر لے کر آتا تھا۔ تو وہ جو شریعت کی کتاب تھی وہ ہمارے برخلاف کیسے تھی کہ ہاں اس شخص نے یہ بھی توڑا، یہ بھی توڑا، اس گناہ کو بھی اس نے توڑا، اس کو بھی کیا، کیونکہ یہ جو اس احکام لکھے ہوئے ہیں یہ ان کے برخلاف گئے ہیں، یہ لوگ ان کے برخلاف ہوئے ہیں۔ تو وہ کتاب جس میں ہمارے اعمال کس طرح سے کہ وہ ایک ایز اے وکیل ہمارے لیے بول رہا ہے کہ یہ ملزم ہیں، یہ لوگ مجرم ہیں، انہوں نے تیرے احکامات کو توڑا، تو نے کہا یہ حکموں کو پورا کرنا اور یہ پورے نہیں کر پائے۔ لیکن ایک دوسرا سردار کاہن وکیل آتا ہے اور وہ کہتا ہے خداوند میں اس لوگوں کے گناہوں کے لیے میں اس خون کو لے کر آیا ہوں، اور تاکہ آپ جو ہیں اس کی ضمانت ہمیں ایٹ لیسٹ 1 سال کی ضمانت ہمیں مل جائے، اور وہ اس خون کو اس پہ چھڑکتے ہیں، ان کی عوضی جو ہے وہ خون بہایا جاتا ہے ان کے گناہوں کی خاطر، اور ان کو کور کیا جاتا ہے، ان پہ چھڑکا جاتا ہے ان 10 احکامات کے اوپر کہ ہمارے گناہوں کی معافی دی جائے، اور 1 سال کی لمٹ ان کو ملتی تھی۔ عزیزو، جب ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ سردار کاہن آ کر 1 سال کے لیے بنی اسرائیل قوم کی نجات کو کرتا تھا، تو ہم عبرانیوں کا خط اور اس کا 9 باب اور 8 باب پڑھیں تو اس میں پتہ چلتا ہے کہ وہ سردار کاہن یعنی یسوع مسیح ہمارے گناہوں کے لیے آسمان پر چلا گیا۔ اس نے جو آسمان کی جو اصل تھی، جس کی نقل زمین پر یعنی وہ ہیکل بنائی گئی، اس نے اپنا ہی خون لے جا کر وہاں پر ہم سب کے لیے جو ہے قربانی دے کر ہم سب کو ایک ہی بار ہمارے لیے قربان ہو کر ہمیں نجات کا ہمارے لیے دروازہ کھول دیا۔ جب اس برے کے خون کی جو لمیٹیشن تھی 1 سال کی تھی، تو سوچے اس برے کے خون کی لمیٹیشن فور ایور کے لیے ہے۔ اور جیسے ہم اس بات پر ایمان لاتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح نے ہمارے گناہوں کی قربانی ایک ہی بار دے دی، تو تب ہمارا نام کتاب حیات میں لکھ دیا جاتا ہے۔ وہ آسمان کو جا کر یعنی کہ ان چیزوں کو پاک کرتا ہے، کن چیزوں کو؟ ہمارے کھاتوں کو کلیئر کرتا ہے۔ وہ کتاب جو ہمارے برخلاف تھی، اس نے اسی کو ہی ہمارے سامنے صلیب پر کیلوں سے جڑ کر ہمارے سامنے سے ہٹا دیا۔ کلسیوں 2 باب جو باب پڑھیں گے اس میں لکھا ہے کہ اس نے اس کتاب کو جو ہمارے خلاف ہمارے برخلاف تھی، اسی کو کیلوں پر جڑ کر ہمارے سامنے سے ہٹا دیا۔ یہ ہے ہمارے خدا یسوع مسیح کی محبت کہ ہم اس کتاب حیات میں ہمارا نام ہے۔ آج آپ اور میں نے سوچنا ہے کہ کیا ہمارا کتاب حیات میں نام موجود ہے؟ آپ کو صرف ایمان کی ضرورت ہے۔ آپ اس بات پر ایمان لائیں اور اپنے لیے نجات کو پائیں اور کتاب حیات میں ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ آمین۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔